खुश आमदीद मेरे वीलॉग में। वेलकम टू द वीलॉग विद गुल बुखारी। बहुत अरसे के बाद, लेकिन इंशाल्लाह अब रेगुलरली आपके साथ गुफ्तगू रहेगी। आज एक इंतहाई पेचीदा मसला, बहुत सेंसिटिव मसला जिसके ऊपर मैं आपसे बातचीत करना चाहती हूँ, जिसका फ़ैसला तो गो के हो चुका है, लेकिन फ़ैसले कभी कभार अटल नहीं भी होते, तब्दील भी हो सकते हैं। और वो फ़ैसला ये है कि 9 मई के वाक़यात के जो मुल्ज़मान हैं उनको आर्मी एक्ट के तहत ट्राई किया जाएगा, सिविलियन कोर्ट्स पर नहीं छोड़ा जाएगा, क्योंकि आर्मी ये समझती है कि जराइम उनके ख़िलाफ़ हुए हैं। गो के ये जराइम मेरा ख़्याल है सारे पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हुए, हमारी जमहूरियत के ख़िलाफ़ हुए, हर चीज़ के ख़िलाफ़ हुए। आर्मी एक्ट लगाने का जो फ़ैसला है उससे पहले एक बयानिया बना, और वो ये था कि ये पाकिस्तान का 9/11 था, यानी जो 9/11 को अमेरिका में उसामा बिन लादेन और उनकी ऑर्गेनाइजेशन ने हमले किए थे। लेकिन मैं आपसे, आपके अलावा हुकूमत से, हुकूमत के अलावा उसका महकमा फ़ौज से, सबसे एक पेशकश आपके सामने रखना चाहती हूँ। इसको, जिस वाक़े को 9/11 से मिलाया जा रहा है, और फिर जो 9/11 का रद्द अमल आया, उसी तरह का रद्द अमल हमारी हुकूमत, हमारी फ़ौज लाना चाह रही है। देखें, उसके रद्द अमल में अमेरिका ने एक जंग स्टार्ट की, क्योंकि और उसमें उन्होंने पाकिस्तान को साथ मिलाया और अफ़गानिस्तान के ऊपर जंग जो थी वो जारी कर दी, शुरू कर दी, और उसको रेज़ा कर दिया मुल्क को। वहाँ पे जो इंसान थे, जो अफ़गान थे, उनके कोई ह्यूमन राइट्स नहीं रहे, बहुत वायलेशंस हुई, और मुल्क तकरीबन पूरे का पूरा तबाह बर्बाद हो गया, क्योंकि उसामा बिन लादेन ने जो किया था, या उसकी आर्मी ने, जो उसने पायलट्स वहाँ भेजे थे, वो एक एक्ट ऑफ वॉर था। यानी वो गैर मुल्की आदमी था, गैर मुल्की लोग थे, उन्होंने अमेरिका की रियासत के ऊपर एक जंग का ऐलान किया, जंग का अमल किया, और उसको जंगी तरीके से जवाब दिया गया। अब बात यह है कि जब हम 9/11 के साथ पैरेलल ड्रॉ करते हैं, तो फिर हम भी उसी किस्म का रिस्पॉन्स सोच रहे हैं कि ये हमारी रियासत पे हमला था, और इसलिए इसका जवाब हम पे जंग डिक्लेयर की गई, और हम भी उसी किस्म का जवाब देंगे। और इस वजह से, और एक अंधा जिसे कहते हैं गुस्सा, ब्लाइंड रेज जिसको कहते हैं, वो है। और हम अपना रवैया जो है वो इनकी तरफ, जो अटैकर्स थे, यानी हमला आवर जो एक्चुअली हुए, फिर उनको जिन्होंने इश्तियाल दिलाया, उनको इनकरेजमेंट दी, जो इंस्टिगेटर जिनको कहा जाता है, और फिर जो उसके प्लानर थे, जो मास्टरमाइंड थे, हम उनके साथ उसी तरह से डील करना चाहते हैं जिस तरह से अमेरिका ने 9/11 के वक्त उसामा बिन लादेन और अफ़गानिस्तान मुल्ला उमर वग़ैरह के ऊपर उनके साथ जो किया। और ये जो पैरेलल है ये गलत है मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से। उसकी एक वजह है, या 2 वजूहात हैं। एक वजह उसकी ये है कि जो हमारे सिविल कोर्ट्स हैं, जहाँ पे एक्चुअली ये ट्रायल्स होने चाहिए, वो सासू माँ बने हुए हैं, वो सारे पाकिस्तान की सास बने हुए हैं, और एक शख्स और उसकी पार्टी की माँ बने हुए हैं। ये आड़े आ रहा है हमारे मुल्क में, इस वजह से आर्मी कोर्ट्स की तरफ जाया जा रहा है। और जो जजेस हैं वो पार्टी वर्कर्स या पार्टी लीडरान की तरह एक्ट कर रहे हैं, वो जस्टिस डोल आउट नहीं कर रहे, वो बिल्कुल जजों वाला काम ही नहीं कर रहे। तो ये वजह है कि एक फ्रस्ट्रेशन में, गुस्से में इसको 9/11 से मिला के, और इसके लिए एक मिलिट्री अप्रोच ली जा रही है। अफसोस इस बात का है कि आज जो हुकूमत है, जिसने इस बात की आर्मी एक्ट के थ्रू ट्रायल्स करने की तौसी की है, इजाज़त दी है, अप्रूवल दिया है, ये उन पार्टियों पे मुश्तमिल है जो सिविल सुप्रीमेसी की बात करती हैं, और जो सिविल सुप्रीमेसी के लिए जिद्दोजहद करती आई हैं, लेकिन आज ये अपने हाथ एक तरीके से बंधे हुए पा रही हैं, या पता नहीं इनको क्या मसला है। यहाँ पे मैं ये कहूँगी कि, और बहुत ज़ोर लगा के कहूँगी, कि ये जो 9 मई को हुआ, ये हमारा 9/11 बिल्कुल नहीं था। ये हमारा 6 जनवरी 2021 था।
6 जनवरी 2021 को भी अमेरिका में ही डोनाल्ड ट्रंप ने एक इंसरेक्शन करवाई थी। उसने कांग्रेस और सेनेट जहां बैठते हैं, जिसको कैपिटल कहा जाता है, कैपिटल हिल पे, कैपिटल जो बिल्डिंग है उस पे हमला करवाया था। अब आप, क्योंकि मैं इसका पैरेलल ड्रॉ कर रही हूँ 6 जनवरी 2021 से, मैं आपको वजूहात बताती हूँ क्यों। देखिए, वो भी एक प्लान्ड हमला था, उसमें भी इश्तियाल दिलाया गया, इंसाइट किया गया। किसने किया? एक फस्ताई फाशिस्ट फॉर्मर हेड ऑफ स्टेट, प्रेसिडेंट, जो चीफ एग्जीक्यूटिव है उस मुल्क का। पाकिस्तान में क्या हुआ? एग्जैक्टली वही हुआ। एक फाशिस्ट फस्ताई फॉर्मर हेड ऑफ स्टेट, हम वैसे तो सदर को कहते हैं लेकिन CEO मुल्क का इमरान खान था, उसने किया। और प्लानिंग और इंसाइटमेंट इन 2 फाशिस्ट लोगों ने की, जो दोनों सिटीजन्स हैं, बाहर से आके कोई जहाज़ नहीं गिराए। इन्होंने अपने जो अंदरूनी यानी डोमेस्टिक कल्ट फॉलोअर्स थे, उसमें क्रिमिनल एलिमेंट्स भी मिक्स थे, उनसे हमला करवाया। पहला पैरेलल आपके सामने ये है, इसलिए हम इसको अपना 6 जनवरी समझें। ये एक्ट ऑफ वॉर जो 9 मई को हुआ और जो इंसरेक्शन 6 जनवरी को अमेरिका में हुआ, ये एक्ट ऑफ वॉर बिल्कुल नहीं है। बिल्कुल ये ट्रंप की इंसरेक्शन को रिजेंबल करता है, चीज़ ही वही है। यानी रियासत के ऊपर मुसल्लह बगावत थी, रियासत के ऊपर से बगावत, लेकिन मुसल्लह बगावत थी। और ये कोशिश थी कि जो जमहूरियत है, डेमोक्रेसी है, उसको अप एंड यानी उलट दिया जाए, उसको बाईपास या तोड़ दिया जाए, और उस काम की कोशिश थी। और जो जमहूर की मर्ज़ी है, जो हमारे नुमाइंदे करते हैं, जो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस हुई, जमहूर की मर्ज़ी, वहाँ पे एक इलेक्शन हुआ था, यहाँ पे एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ था। यानी जमहूर की जो मर्ज़ी थी उसको फ्रस्ट्रेट करने की कोशिश की गई। ये दूसरी क्या कहते हैं, पैरेलल बनता है इन 2 वाक़यात के दरमियान। तीसरी बात, इन दोनों ने ये क्यों किया? इसलिए कि जो अमेरिका का फाशिस्ट कल्ट लीडर था, वो अपनी हार को नहीं मान रहा था, नहीं मानना चाहता था। उसकी हार हुई जनरल इलेक्शन में। जो पाकिस्तान का फाशिस्ट लीडर था, वो भी अपनी हार मानने को तैयार नहीं था, उसको हार हुई वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में। एक ही एम कि हार नहीं माननी, चाहे वो जितनी मर्जी ट्रांसपेरेंट हो और जमहूरी हो। तीसरी पैरेलल। अच्छा, और दोनों का मोडस ऑपरेंडी भी एक था। ये दोनों जो इंसरेक्शंस हुई पाकिस्तान में और अमेरिका में, ना ये ऑर्गेनिक थी, ना ये स्पॉन्टेनियस थी। यानी ये नहीं कि खुद ब खुद लोग निकल आए और जहाँ निकले वहाँ आग लगा दी, इधर पत्थर मारे, उधर वट्टे मारे, इधर नारे मारे, खून खराबा कर दिया। ऐसा तो हुआ नहीं। वो भी प्लान्ड थी और उसका भी एक टारगेट था, ये भी प्लान्ड थी, इसके भी टारगेट तयशुदा थे। आगे मज़े की बात सुनिए। मज़े की बात ये है कि जो दोनों इंसरेक्शंस थी, दोनों अटेम्प्ट्स, इन दोनों की काफ़ी सारी स्टेजेस थी, दोनों की। अच्छा, पहले मैं स्टेजेस से पहले एक स्टेजेस पे आऊँगी और आपको मुशाबहत दिखाती जाऊँगी। कुछ एग्जैक्ट होंगी और कुछ थोड़ी थोड़ी फ़र्क होंगी। ज़ाहिर है अपने अपने हालात के हिसाब से, अपने अपने मुल्क के इन्वायरमेंट के हिसाब से। इमरान ने डेमोक्रेटिक प्रोसेस, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस को, जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस था, उसको प्रिवेंट करने के लिए इसलिए प्रिवेंट कर रहा था कि वो अगले की जो विक्ट्री है, जो भी ऑपोजिशन में विक्टोरियस होगा प्राइम, उसकी विक्ट्री को ख़त्म करने के लिए। इसी तरह ट्रंप ने भी जो सबवर्ट किया था, उसने कैसे किया था? उसने जो जॉइंट सेशन था कांग्रेस का, उसको रोकने की कोशिश की थी कि जो इलेक्टोरल कॉलेज के वोट्स हैं वो गिने ही ना जा सकें।
تاکہ جو بائیڈن کی جو جیت تھی وہ فارملائز نہ ہو سکے. وہ بھی ووٹ گننے کی بات تھی اور ہمارے ووٹ آف نو کانفیڈنس میں بھی ووٹ گننے کی بات تھی، جس کو پہلی دفعہ عمران خان نے اس طرح سبورٹ کیا کہ جی فواد سے کہا کہ میں یہ پیش کرتا ہوں، اور قاسم سوری نے کہہ دیا کہ ہاں یہ بالکل امریکہ کی سازش ہے، اس لیے یہ یہاں پہ ووٹ آف کانفیڈنس ہوگا ہی نہیں، نو کانفیڈنس ہوگا ہی نہیں. تو اسی طرح سے ووٹ نہ ہونے دینے کی پوری کوشش کی گئی. اچھا، اب آتے ہیں ان سٹیجز پہ. پلان، یہ جو کئی پارٹس میں یہ حملہ ہوا یا اس کی پلاننگ ہوئی، اس کے بہت سارے حصے ہیں. اچھا، جو وہاں کی سلیکٹ کمیٹی تھی جی، جس نے ہاؤس کی سلیکٹ کمیٹی جس نے انویسٹیگیٹ بعد میں کیا اور بڑی تھرلی کیا، اس میں بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن ایک چیز جو بڑی اسٹرائکنگ ہے اور وہ چھوٹی ہے کیونکہ تو میں یہاں وہ آپ کو ضرور بتاؤں گی. اس میں انہوں نے 7 سٹیجز پلان کے آئیڈینٹیفائی کیے. پہلا یہ تھا، اور میں پھر وہاں آپ کو اس کا پیرالل بھی پاکستان کا دکھاتی جاؤں گی. کچھ پیراللز ایگزیکٹ ہوں گے، کچھ تھوڑے فرق ہوں گے. اوور آل سملیرٹی بہت زیادہ ہے. پہلا، ٹرمپ صاحب کو معلوم تھا کہ وہ الیکشن 2020 میں نومبر میں جو ہوا تھا وہ ہار چکے ہیں، لیکن انہوں نے مس انفارمیشن، جسے ہم کہتے ہیں فیک نیوز ٹائپ، وہ پھیلائی، امریکن پبلک میں پھیلائی، اور جھوٹ بولے، غلط بیانیاں کیں، اور یہ کلیم کیا کہ جی بہت بڑے پیمانے کا ووٹر فراڈ ہوا ہے، اور اصل میں وہ نہیں ہارے. ان کو پتہ تھا کہ وہ ہارے ہیں، لیکن انہوں نے ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی کہ ووٹر فراڈ کرایا ہے ڈیموکریٹس نے. اب اس کے ساتھ برعکس آپ دیکھیے پاکستان میں عمران خان کو بھی پتہ تھا کہ ان کے پاس نمبر نہیں ہے اور ووٹ آف نو کانفیڈنس وہ ہاریں گے. ان کو پتہ تھا وہ ہارے ہوئے شخص ہیں. اس لیے پہلے مارچ کے آخر میں انہوں نے ایک سائفر یا کاغذ لہرایا اور لوگوں کو اسی طرح لوگوں کو مس انفارم کرنے کی کوشش کی، اور کر لیا، اپنے فالوورز کو تو کر لیا کہ یہ ایک امریکی سازش تھی. اور وہ سازش کیا تھی کہ یہ ایک کنسپریسی تھی ریجیم چینج کی. کیا مزیدار لفظ استعمال کیا، کیونکہ امریکہ ریجیم چینجز کراتا رہا ہے، یہ ایک حقیقت ہے، اور یہی حقیقت کو استعمال ان کے فالوورز نے کیا. یہ وہ لفظ بڑے عقل مندی سے انہوں نے چوز کیے. پہلا پیرالل آ گیا ان کی سٹیجز میں. دوسرا، ٹرمپ صاحب نے یہ پلان کیا کہ وہ جو وہاں کے اٹارنی جنرل اور جسٹس ڈپارٹمنٹ کے آفیشلز ہیں ان کو وہ فورس کر دیں، اور جو ڈپارٹمنٹ آف جسٹس ہے وہ ان کو زبردستی کر رہے تھے کہ یہ جو فالس یعنی جھوٹا جو ایلیگیشنز لگائی تھیں ٹرمپ نے الیکٹورل فراڈ کی، اس کو وہ سپورٹ کریں. ہمارے یہاں کیا ہوا؟ عمران خان نے کیا کیا؟ عمران خان نے پہلے باجوہ صاحب کو کہا کہ اس کو روکو، میں تمہیں ایکسٹینشن دیتا ہوں جب تک چاہو، اور اس کے لیے جو عام استعمال ہو رہا ہے وہ یہی ہے نا کہ تاحیات ایکسٹینشن دے دیتا ہوں. ایک رشوت پیش کی. تو عمران خان نے یہ کیا. اس کے علاوہ اسی سے کمپیئر کرنے کے لیے انہوں نے پھر ایک دھمکی دی پی ڈی ایم کو کہ یا تو ووٹ آف کانفیڈنس نو کانفیڈنس مت کرو، ورنہ پھر یہاں مارشل لاء لگے گا، جس کے اوپر ان کو جواب دے دیا گیا کہ لگوا لو، ہم نے تو جو کرنا ہے وہ ہم کریں گے، آپ لگوا لیں. اچھا جناب، اصلیت یہ تھی کہ مارشل لاء تو لگنا نہیں تھا، پر ان کا خیال تھا کہ اگلے اس دھمکی میں، اس ڈر میں آ جائیں گے. وہ نہ ہو پایا. اس کے بعد انہوں نے کیا کیا کہ ہاں ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوا، یہ ہار گئے، جو پتہ تھا کہ ہاریں گے، ہارے ہوئے تھے. پھر انہوں نے پلاننگ یہ کی کہ انہوں نے یہ سازش کی کہ ایک لانگ مارچ کرنے کا اعلان کر دیا، اور لانگ مارچ لے کر چل پڑے. کس کام کے لیے؟ اس کام کے لیے کہ جو آرمی چیف لگنا ہے اگلا، وہ کسی طرح سے جو صرف اور صرف ملک کے پرائم منسٹر کا استحقاق ہے اس کو فرسٹریٹ کیا جائے. میں یہ چیز لے کر چلوں، ایک غلبہ کروں، اور میں ایک فورس استعمال کر کے پرائم منسٹر کو اس کا استحقاق نہ استعمال کرنے دوں. اب
جیسے لوگ کہتے ہیں نا، یہ کہتا تھا کہ اچھا میں فلانے پہ راضی ہوں، میرے سے بات کی. بھئی آپ ہیں کون؟ آپ کا کوئی اس میں کانسٹیٹیوشنل رول نہیں ہے، پورے کسی کا بھی نہیں رہا. کسی اپوزیشن لیڈر کی آج تک ہمت نہیں ہوئی یہ کہنے کی کہ جی میری مرضی یہ ہے اور میری مرضی وہ نہیں ہے. بھائی جب آپ نہیں ہیں پرائم منسٹر تو آپ کا کوئی رول نہیں ہے. بہرحال انہوں نے یہ کام بھی فورس سے کرنے کی کوشش کی. کیونکہ اس کا کیا ایم تھا؟ ان کا سمپلی یہ خیال تھا کہ اگر میری چوائس کا لگے گا تو پہلے کی طرح وہ چیف مجھے فراڈ کر کے، ریگنگ کر کے، آر ٹی ایس بٹھا کے، لوگوں کو مار پیٹ کر کے، ان کی پارٹیاں تبدیل کر، وہی 2018 اور وہ ہو سکے گا، ورنہ میں نہیں جیت سکتا اگلا الیکشن. ریلی لے کے نکلے اور لوگ زیادہ تھے نہیں، ان کو وہاں پہ گولی لگی وزیر آباد میں. تیسرے سٹیج آف پلان پہ آئیں ٹرمپ کے. ٹرمپ صاحب نے پریشرائز کیا وائس پریزیڈنٹ پینس کو کہ وہ جو ہیں وہ انکار کر دیں کہ جو سرٹیفائیڈ الیکٹرل ووٹس پڑ گئے ہیں. اب یہ سارا وہاں پہ انسریکشن ہوئی، حملہ ہوا، ان کے یوتھیوں نے حملہ کیا وغیرہ وغیرہ، کانگریس پرسن سارے، کوئی بیسمنٹ میں، کوئی سیکرٹ پیسیج، کوئی یہ کوئی وہ. اس کے بعد وہ الیکٹورل کالج کے ووٹس گنے گئے. تب جا کے پریزیڈنٹ صاحب نے وائس پریزیڈنٹ کو فورس کرنے کی کوشش کی کہ یہ سرٹیفائیڈ جو الیکٹرل ووٹس پڑے ہیں، آفیشیل کاؤنٹ جو ان کا ہے وہ ڈکلیئر کر دیں کانسٹیٹیوشن کے برخلاف اور ان کو ایکسیپٹ نہ کریں. لیکن حالانکہ پینس ان کے لائلسٹ تھے اور بہت گہرے لائلسٹ تھے، بہت مضبوط لائلسٹ تھے، لیکن انہوں نے یہ کام کرنے سے انکار کر دیا. اب اس کا پیرالل چیک کریں. ہمارے یہاں ووٹ ہو گیا، شہباز شریف کو سلیکٹ کر لیا ہاؤس نے. انہوں نے پریزیڈنٹ کو کہا کہ آپ اس سے اوتھ نہ لیں. لیکن یہ جو پریزیڈنٹ صاحب ہیں، لائلسٹ یہ بھی ہیں پینس کی طرح، لیکن ان میں شاید عقل کم ہے. یہ کانسٹیٹیوشن کی ساتھ جانے کی بجائے انہوں نے ایکچولی اوتھ لینے سے انکار کر دیا. ملک میں ایک کرائسس پیدا ہو گیا. ملک میں اتنے دنوں کے لیے حکومت نہیں تھی. یعنی ایک آدمی ہار چکا ہے، وہ گھر جا چکا ہے، دوسرا جیت چکا ہے، اس کو اوتھ کوئی نہیں لے رہا اس کی وزارت عظمیٰ کا. اب چوتھے پہ آ جائیں ٹرمپ صاحب نے کیا کیا. یہی 6 جنوری کے معاملات نے انہوں نے پریشرائز کیا جو ان کی اسٹیٹ وائز لیجسلیچرز ہوتے ہیں، جن کو ہم ممبران اسمبلی کہتے ہیں، وہاں ہر اسٹیٹ کی ایک اسمبلی ہوتی ہے. انہوں نے اسٹیٹ لیجسلیچرز میں جو لا میکرز یعنی جو ممبران اسمبلی تھے اور جو الیکشن کے آفیشلز تھے، ان کے اوپر زور ڈالا کہ جو الیکشن ریزلٹس ہیں اس کو آلٹر کر دیں، اس کو تبدیل کر دیں جو سٹیٹس میں ہوا. اچھا، اب یہاں آپ کو تھوڑی ڈائیورجنس ملے گی کیونکہ ہر چیز ہو بہو نہیں ہے، لیکن اپروچ وہی ہے. ہر اللیگل کام کرو، ہر انارکی کا کام کرو. تو یہاں پہ ایگزیکٹ پیرالل نہیں میں دے پاؤں گی، لیکن میں کچھ تو آپ کو دیتی ہوں. انہوں نے کیا کیا؟ عمران خان نے انہوں نے یہ پورٹرے کرنے کی کوشش کی کہ جیسے یہ جو ووٹ آف نو کانفیڈنس تھا نا، یہ غیر جمہوری تھا. کیوں؟ کیونکہ یہ باجوہ نے کروایا، کیونکہ یہ امریکہ نے کروایا، کیونکہ یہ آرمی نے اسسٹ کیا. اس لیے یہ اصلی ووٹ آف نو کانفیڈنس تھا ہی نہیں، اس میں آرمی کی مداخلت تھی. تو انہوں نے یہ کیا. اچھا، اور صرف مداخلت نہیں تھی، آرمی نے پی ڈی ایم کی سائیڈ لی، یہ ایلیگیشن لگا دی انہوں نے. جب آرمی نے کہا کہ ہم نیوٹرل ہیں اور ہم نیوٹرل رہیں گے، تو ان بھائی صاحب نے ان کو کہا کہ نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے، اور گالیاں فضول قسم کی، ان کو جانور کہا، اور پھر ان کو غدار کہا،
ان کو میر جعفر کہا، ان کو میر صادق کہا، یعنی پاکستانیوں کے لیے اور فوجیوں کے لیے ایک چیز کے اوپر انہوں نے لیوریج کرنے کی کوشش کی کہ لوگ ان کو غدار سمجھیں کہ یہ میر جعفر ہیں اور یہ میر صادق ہیں اور انہوں نے ملک کے ساتھ، اپنے ملک کے ساتھ بغاوت کی ہے. انہوں نے یہ ڈیوائڈ پیدا کرنے کی کوشش کی. اس کے بعد جناب وہ امر بالمعروف کی سٹوری بھی لے آئے اور اب آ گیا جی اسلامی ٹچ دیا کہ انہوں نے اس سارے کو حق اور باطل بنا دیا. پھر کہا کہ میں حق میں ہوں اور باقی سب باطل ہیں اور یہ حق اور باطل کی لڑائی ہے. تو ایک اسلامک جو لوگوں کی بلیفز ہوتی ہیں ان کو بھی مینیپولیٹ کرنے کی کوشش کی، چاہے وہ فوج میں ہوں، چاہے سول میں ہوں، چاہے عام شہری ہوں. اچھا، اور پھر اسلام کو اتنا استعمال کیا کہ اللہ اجازت نہیں دیتا نیوٹرل ہونے کی. پھر چوکیدار کا دیا کہ چوکیدار جو ہے وہ نیوٹرل نہیں ہو سکتا. اگر چور آ رہا ہے تو اس کا کام ہے چور کو پکڑنا. مطلب اس سارے میں ایک اسمپشن ہے کہ باقی سب چور ہیں، یہ چوکیدار ہے اور اللہ نے اجازت نہیں دی. اچھا، یہ انہوں نے کیا، بیانیے بنا رہے تھے جو ٹرمپ بھی بنا رہے تھے. اچھا، اس کے بعد اور سپورٹرز کو بھی انہوں نے وہی نیریٹو دیا، ان کی ریلیجس بلیفز کے اوپر کھیلا، لیٹس پلے والا کام کیا. اچھا، 5ویں ٹرمپ کے حربے پہ آتے ہیں جو کہ ان کی سلیکٹ کمیٹی نے آئیڈینٹیفائی کیا. 5واں حربہ کیا کیا؟ ٹرمپ کی جو لیگل ٹیم تھی، جو ان کی وکیل تھے ان کے اور ان کے جو ایسوسیٹس تھے، انہوں نے تقریباً 7 جو سٹیٹس ہیں امریکہ کی، اس میں کوشش کی کہ وہ ایک فیک یعنی آلٹرنیٹ کا مطلب ہے بالکل فرق اور فیک الیکٹورل سلیٹس جو ہیں وہ پیش کی جائیں کانگریس کو اور نیشنل آرکائیوز میں وہ جمع کرائی جائیں. اس کا بھی ایگزیکٹ نہیں ہے ہمارے پاس پیرالل، لیکن آپ دیکھیں کہ یہاں پہ جو دوسری سٹیج آئی اس میں انہوں نے پھر اگلی سٹیج آئی، انہوں نے کیا کیا؟ جب یہ فیل ہو گئے، میں نے بات کی تھی نا پہلے، انہوں نے آرمی چیف کی تعیناتی روکنے کی کوشش کی کہ میری مرضی سے لگے، روکنے کی نہیں، میری مرضی سے لگے. جب یہ فیل ہو گئے اپنی مرضی کا آرمی چیف لگانے پہ، تو پھر انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے کہا کہ باجوہ کو ایکسٹینشن دے دیتے ہیں، دے دی جائے، تاکہ باجوہ کے ہوتے ہوئے ایک صاف شفاف جیسا 18 میں ہوا تھا، 2018 میں وہ الیکشن ہو. تو جب اپنی مرضی کا نہیں لگ پایا تو اب باجوہ کے نیچے ہو، کیونکہ باجوہ صاحب بہت کمپرومائزڈ ہیں. ان کو امید تھی کہ اگر باجوہ صاحب کو 3 مہینے کی ایکسٹینشن دے دی جائے، ان کے تھرو الیکشن کرا لیا جائے، میں پرائم منسٹر بن جاؤں گا، پھر میں فیض کو لگا دوں گا. ماشاءاللہ پلانس چیک کریں، انہوں نے اپنی پوری طاقت آزمائی، ٹھیک ہے، باجوہ صاحب کو رکھنے کے لیے. جب وہ بھی ناکام ہو گئی، پھر انہوں نے کوئی سازشیں کی کہ عاصم منیر نہ لگ جائے نیا آرمی چیف. کیوں؟ ان کی ایک ریپیوٹیشن ہے، غلط ہو سکتی ہے پر ریپیوٹیشن ہے کہ وہ پولیٹیکل نہیں ہیں، ٹھیک ہے. یہ بھی ان کا 100% خیال تھا کہ وہ ان کو رگ کر کے باجوہ صاحب کی طرح، فیض صاحب کی طرح رگ کر کے RTS بٹھا کے یہ کر کے وہ کر کے شہزادے کو کراؤن نہیں پہنائیں گے. دوسری وجہ یہ تھی. تو انہوں نے ایڑی چوٹی کا زور لگایا، سازشیں کیں، ان کے جو ہوتا ہے فرقہ جو ہوتا ہے مذہب کا وہ غلط پھیلانا شروع کیا، سعودیوں کو پنچوایا، پتہ نہیں انہوں نے ان کے ساتھ کیا کیا کیا. انہوں نے مارچ بھی کی تھی جب انہوں نے اپنے لوگوں کو کہا تھا ہم GHQ جا رہے ہیں ان کو ڈرانے کے لیے، لیکن بندے ہی اتنے نہیں نکلے تو وہاں سے مڑ کر واپس آ گئے. 6واں سٹیج ٹرمپ صاحب کا، بلایا، جمع کیا اور جناب بلوائیوں سے مارچ کرا دیا آن دا کیپٹل. آپ امیجز کو کمپیئر کریں، انہوں نے بھی ماسک پہنے ہوئے ہیں اور وہ شیطان والے پتہ نہیں وہ لگائے ہوئے ہیں سینگ اور پتہ نہیں کیا، اور ان کے پاس بھی ویپنز ہیں، ڈنڈے ہیں، نیزے ہیں، اور ان کے لوگ بھی. اب آپ ان امیجز کو کمپیئر کریں کہ ان کے لوگ بھی دیکھیں، جب آپ جاتے ہیں کور کمانڈر ہاؤس، آپ کسی اور بلڈنگ پہ جاتے ہیں،
आप अपने हाथों से तो नहीं तोड़ सकते, राइट? वो जिस तरह के खंडर बना कर आए हैं, जिस लेवल की आगें लगी हैं, वो क्या पेट्रोल नहीं लेकर गए थे? क्या माचिस की तीलियां उनको वहाँ घर से मिल गई थी? तो इतनी सिमिलैरिटी है कि कोई इंतहा नहीं। बिल्कुल वो जो इंसरेक्शन के 6 जनवरी के सीन्स थे, वही सीन्स हमने यहाँ पे देखे। फ़र्क ये था कि वो उनका जो स्ट्रॉन्गेस्ट इंस्टीट्यूशन समझा जाता है अमेरिका का, वो है उनकी कांग्रेस और उनकी सेनेट। यहाँ पे स्ट्रॉन्ग मैन या स्ट्रॉन्गेस्ट इंस्टीट्यूशन राइटली और रॉन्गली समझी जाती है आर्मी। उसकी तनसीबात पे प्लैंड हमले करवाए, और अब तो उसके बारे में वीडियोस, ऑडियोज सब हैं। इनकी स्पीचेस मौजूद हैं, प्राइवेट भी हैं, ऑडियोज़ भी हैं। इनकी जो सेकंड ईयर लीडरशिप है उनकी ऑडियोज़ मौजूद हैं कि वो बुला रहे हैं। मुराद सईद का आपको याद होगा, उसने उस दिन ऑडियो रिलीज़ की कि आपको बताया हुआ है आपने कहाँ कहाँ जाना है, आपने वहाँ जाना है। फिर बाकी इनकी वो जो क्या नाम है, यास्मीन राशिद वगैरह वगैरह, GHQ कमांडर, कोर कमांडर हाउस, तो बिल्कुल 100% प्लान्ड, बिल्कुल ट्रंप की तरह। जो आखिरी नुक्ता या जो आखिरी प्लान का, ट्रंप के प्लान का हिस्सा बताया जाता है उनकी सिलेक्ट कमेटी की तरफ से, उन्होंने मुतादिद रिक्वेस्ट्स को इग्नोर किया। उनको कहा जा रहा था, वो मुझे याद नहीं वो मकाम कौन सा था, वो अपने किसी कॉम्पाउंड में थे अपनी पार्टी के लोगों के साथ, वहाँ से टीवी पे देख रहे थे और खुश हो रहे थे, और वहाँ पे पार्टी चल रही थी, खाना पीना चल रहा था, और वो देख रहे थे टीवी पे कि किस तरह से बलवाई जो हैं वो कर रहे हैं। उनकी मिन्नतें की गई ट्रंप साहब की कि इनको रोको, इनको वापस बुलाओ, ये नहीं होना चाहिए। लेकिन उन्होंने कोई ऐसा और उनको मिन्नतें ये की गई कि इनको बोलो डिसबैंड कर जाएं, फ़ौरन वापस आएं, ये अटैक्स कैपिटल के ऊपर जो हो रहे हैं इनको रोको, ट्रंप साहब इनको रुकवाओ, ये तुम्हारे वो है, तुम्हारा कल्ट है। ही रिफ्यूज्ड, इनकार। इसके साथ आप हमारे इमरान खान को कंपेयर करें, ये भाई साहब, अच्छा उनको रियल टाइम में कहा जा रहा था कि ये हो रहा है, इसको रोकें। यहाँ रियल टाइम में इमरान खान साहब तो जेल में थे, लेकिन जब इनके जो लीडर थे वो उनको इनकरेज कर रहे थे रोकने की बजाय। हाँ, 2-4 जिन्होंने रोका उनकी यूथियों ने पिटाई कर दी, उनके कपड़े फाड़ दिए। अच्छा, अब ये बात बहुत मज़ेदार है कि ख़ुद तो भाई साहब उस वक़्त जेल में थे, लेकिन जब ये बाहर आए तो इन्होंने एक दफ़ा भी इस सारे अमल को कंडेम नहीं किया। रियल टाइम तो छोड़ दें, इन्होंने बाद में भी कंडेम नहीं किया। इनको इनके जो जज साहब जो अबू जी बने हुए हैं, उन्होंने भी कहा और लोगों ने भी पूछा, कंडेम करने से इनकार। तो ये भी सिमिलैरिटी है ट्रंप साहब और इनमें। आखिरी एक्चुअली वो मैं अपनी तरफ से आपसे कह रही हूँ, ये अब हाउस सेलेक्ट कमेटी की फाइंडिंग नहीं है। आप हर चीज़ में सिमिलैरिटी देखेंगे, ये तो पर्सनैलिटी की है। ट्रंप के घर पे रेड हुआ, इनके घर पे रेड हुआ, दोनों का वही रवैया था। अब मेरे सारे इस भाषण के बाद मेरा ये कहना है कि क्योंकि ये 9/11 हमारा नहीं था, ये हमारा 6 जनवरी था, हमारा रद्द अमल भी, पाकिस्तान का रद्द अमल भी वही होना चाहिए जो उनके 6 जनवरी के बाद हुआ। कम्प्लीटली कॉन्स्टिट्यूशनल, नॉन प्रेटोरियन। नॉन प्रेटोरियन से मेरा मतलब है कि एक जंग की तरह नहीं उसको ट्रीट किया गया, आर्मी एक्ट्स नहीं लगाए गए उन लोगों के ऊपर, क्योंकि वहाँ सिविल सुप्रीमेसी है। और बहुत लंबा अरसा लगा, बहुत ही लंबा अरसा लगा, क्योंकि सिविलियन कोर्ट्स में ये चीज़ें टाइम लेती हैं। सवाल मेरा ये है, जल्दी क्या है? मालूम है कि गुस्सा है, लेकिन हमें अपना जो पाथवे है वो दुरुस्त रखना है। जिस तरह का अमेरिका का रिस्पांस आया था 6 जनवरी की इंसरेक्शन पे, वो मुनासिब था। उसमें आर्मी एक्ट नहीं लगाया गया, अगर उनका कोई आर्मी एक्ट है ज़ाहिर होगा। उसमें उसको एक जंग की तरीके से नहीं लिया गया। हम गलत कर रहे हैं, हम उसको 9/11 के बराबर ला रहे हैं। हमें भी बिल्कुल उसी तरीके से मूव फॉरवर्ड करना चाहिए जिस तरह उन्होंने किया। टाइम लगा,
लंबा प्रोसेस था, पेनफुल प्रोसेस था, मुश्किल प्रोसेस था, लेकिन वक्त के साथ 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 उन्होंने उसको रिजॉल्व किया और सिविलियन अरीना में किया, फ़ौज के हाथ नहीं पकड़ा दिया। सिविल सुप्रीमेसी बहुत इम्पॉर्टेंट है और उसकी वजह यह है कि जब आप इस तरफ इस डगर पे जाते हैं, जब आप हर चीज़ में आर्मी के हाथ में दे देते हैं, तो ये एक इंतहाई, जिसे हम अंग्रेज़ी में कहते हैं स्लिपरी स्लोप होती है। इसमें जो आपके कॉन्स्टिट्यूशन में जो प्रोविज़न है ना फेयर ट्रायल की, उसकी सारी स्टेजेस मौजूद नहीं होती, गो के एक रिव्यू का ऑप्शन मौजूद है लेकिन कर्टेल्ड है। जो आपकी सिविल लिबर्टीज़ आपको गारंटीड हैं कॉन्स्टिट्यूशन में, वो कर्टेल हो जाती हैं अगर आप स्टार्ट ही आर्मी एक्ट से करें। और फिर कोर्ट मार्शल्स की तरफ बात जाएगी। ये बुनियादी तौर पे बात गलत है। आर्मी एक्ट के थ्रू आप करेंगे तो वो एक कोर्ट मार्शल ही बन जाता है ना, कैंगरू कोर्ट्स बन जाते हैं। तो जो भी जितनी भी हमारी जमहूरियत बची हुई है उसको नुकसान होगा। लेकिन आखिरी बात यह है कि देर नहीं हुई, इसके ऊपर ज़रूर गौर करें। जो मैंने कहा है, ये 9/11 नहीं है, इसका जवाब 9/11 वाला नहीं होना चाहिए। ये 6 जनवरी है, इसका जवाब 6 जनवरी वाला होना चाहिए। जो लोग फ्रस्ट्रेटेड हैं, जो कहते हैं कि वो लेकिन कोर्ट्स काम नहीं कर रहे, वो अदल नहीं कर रहे, वो हर बात में बेलें, हाँ ये हो रहा है, लेकिन उसका तोड़ है, और उसका तोड़ क्योंकि ज़्यादा मुश्किल काम है तो आप आसान काम की तरफ जा रहे हैं। ये ना करें। अगर आप अभी भी ज़िद हुए में कि इन बलवाइयों, इमरान खान, इनके पार्टी लीडर जिन्होंने ये सारा किया, इनको सज़ाएं नहीं हो रही, आप ज़िद हैं, आप सिविल सुप्रीमेसी को सपोर्ट करते हैं, लेकिन आपको दूसरा रास्ता नज़र नहीं आ रहा, आप अगर मॉरल कंपस अभी भी ढूंढ रहे हैं, तो ऐसे करें, 2 ख़वातीन के बारे में सोचें, एक बेनज़ीर भुट्टो, एक आसमा जहांगीर। दोनों आज इस दुनिया में नहीं रहीं, लेकिन अगर होती तो उनका रवैया या उनके सॉल्यूशंस क्या होते? क्या वो वाकई फौत हो गई हैं, मर गई हैं, अपना सारा कुछ अपने साथ ले गई हैं, या उनकी जो ज़िंदगी थी और उनकी जो जिद्दोजहद थी वो हमारे लिए कोई राहनुमाई छोड़ गई है, कोई मशअले राह छोड़ गई है? क्या उनकी ज़िंदगी उतनी देर थी जितनी देर वो ज़िंदा थी, या उनकी कोई लेगेसी है? अब आप ये सोचिए कि वो दोनों इस सिचुएशन में क्या करती, ये आप सोचिए। मैं अपना ख़्याल आपको बता देती हूँ। मेरा ख़्याल ये है कि वो दोनों ख़वातीन सब्र का और फ़िरासत का मुज़ाहिरा करती, और जो टूटी हुई चीज़ है अदलिया, जो अदल नहीं बांट रही, कुछ और कर रही है, उसको फिक्स करने के लिए हल निकालती। और हमारी हुकूमत ने हल निकालने, हमारी पार्लियामेंट ने हल निकालने शुरू किए हैं। सिर्फ बात यह है ना कि थोड़ा सा वक्त लग जाएगा, आप स्लो कर लें प्रोसेस को। जो लोग अब जज नहीं रहे किरदार के लिहाज से, उनका जाना ठहरा हुआ है, अपने वक्त से जाएंगे या वक्त से पहले जाएंगे। असल मुनसिफ आएंगे, आप स्लो कर लें, लेकिन आप इसको इस दायरेकार में रखिए, बजाय इसके कि एक मज़ीद गलत और गैर जमहूरी रविश को परवान दिया जाए। वो दोनों ये कभी ना करती। आखिरी बात, ये 2 गलत बातें मिलकर सही बात नहीं बनती। 2 wrongs do not make a right। टाइम है, इसके ऊपर सोचें। शुक्रिया बहुत बहुत।